नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियतों, तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से आज रजबुल मुरज्जब की आखिरी जुम्मे का दिन है और 28 रजबुल मुरज्जब आ चुका है और आखिरी जुम्मा है। आज के दिन ये वजीफ़ा जिस भी घर में पढ़ा जाएगा तो उस घर का बच्चा बच्चा भी दौलतमंद हो जाएगा। आज आपको वो वजीफ़ा बताऊंगी जिसे पढ़ते ही आपकी सारी ज़िंदगी बदल जाएगी, आपके सारी ज़िंदगी के मसले हल हो जाएंगे। अगर आपने सारी ज़िंदगी कोई वजीफ़ा पढ़ते रहे हैं, जितने भी वजीफ़े पढ़े हैं वो सब एक तरफ, और जो आज के जुम्मे का 28 रजब का वजीफ़ा है ये एक तरफ है। ये इतना पावरफुल और मुजर्रब वजीफ़ा है कि जिस घर में भी ये वजीफ़ा पढ़ा गया उस घर के बच्चे बच्चे करोड़पति बन गए हैं। अगर अल्लाह पाक चाहे तो अपने हुक्म से एक ही दिन में आपकी ज़िंदगी बदल देगा, आपकी तमाम हाजतों को पूरा कर देगा, आपके तमाम मसलों को हल फरमा देगा, आपकी तमाम मुरादों को पूरा फरमा देगा। रब कायनात पर पुख्ता यकीन रख के कीजिएगा कि रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं होती तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। चाहे हम जितनी मर्ज़ी मेहनत कर ले, जितनी मर्ज़ी कोशिश कर ले, हमें वो अजर वो फल नहीं मिलता। इसलिए अच्छी नीयत रख के, पुख्ता यकीन रख के रब कायनात पर कीजिएगा। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और 5 वक्त की नमाज की पाबंदी भी आप लोगों ने लाजमी रखनी है। और रब कायनात पर ये हमने नहीं सोचना कि हम अमल तो कर रहे हैं, पता नहीं हमें ये फ़ायदा देगा, जिस मकसद के लिए कर रहे हैं वो हल होगा या नहीं। सिर्फ हमारा पढ़ने का काम है और यकीन पूरा रब कायनात पर रखना, और फिर सब काम उस पर छोड़ देने हैं। वो जब गैबी ख़जानों से अता फरमाता है तो ऐसे ही अता फरमाता है कि हमें समझ भी नहीं लगती कि ये कहाँ कहाँ से आ जाते हैं और किस तरह आते हैं। बस उसका हुक्म होता है और वो नीयतों को देखता है। तो अच्छी नीयत रख के कीजिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि हमारी वजह से किसी दूसरे को फ़ायदा पहुंचे तो हमें भी सदका जारिया मिले। और इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा, ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। और जब आप वजीफ़ा करने लगे तो पहले कमेंट्स में अपना नाम और जगह जहां आप रहते हो उसका ज़रूर लिखिएगा, ताकि मैं भी आप लोगों के लिए दुआ कर सकूं और फिर आपको वजीफ़ा करने की भी इजाज़त मिल जाएगी। अगर आप अपने घर के लिए, यानी जिसका घर नहीं है वो अपना घर लेना चाहते हैं, उसके लिए भी आप वजीफ़ा कर सकते हैं। जिनके शादियां नहीं हो रही वो भी इस वजीफ़े को कर सकते हैं, जिनके बच्चे नहीं वो भी इस वजीफ़े को कर सकते हैं, जो बहुत ज़्यादा कर्ज़दार हैं और कर्ज़ा उतारने का कोई सबब नहीं बन रहा वो भी इस वजीफ़े को कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा गरीब मेरे बहन भाई हैं, मुफलिस हैं, वो गैबी दौलत रब कायनात के ख़जानों से लेने के लिए भी इस वजीफ़े को कर सकते हैं। ये वजीफ़ा लाखों करोड़ों लोगों ने किया है तो रब कायनात ने उनकी ज़िंदगियां बदल दी हैं। तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ जब आप भी इस वजीफ़े को करेंगे तो रब कायनात अपने हुक्म से, अपने प्यारे महबूब के सदका से आपकी भी ज़िंदगियां बदल देगा इंशाअल्लाह अज़ीज़। आपने पूरी वीडियो को ध्यान और तवज्जो के साथ सुनना है, समझना है, फिर इस वजीफ़े को कीजिएगा।
تاکہ کوئی بات رہ نہ جائے، پوری ویڈیو کو سنیے گا، اور نہ ہی آپ نے وظیفے میں اپنی طرف سے کوئی لفظ کو بڑھا کر پڑھنا ہے، اور نہ ہی آپ نے اس وظیفے میں کسی لفظ کو کم کرنا ہے۔ جس تعداد کے ساتھ، جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں گی، اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ رب کائنات انشاءاللہ العزیز آپ کی ضرور مدد عطا فرمائے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی لازماً یاد رکھیے گا۔ کرنا آپ نے اس طرح کہ جہاں بھی آپ سارے دن میں اس وظیفے کو کر سکتے، کیونکہ یہ رجب کی آج 28 تاریخ ہے، آخری دنوں میں ہے اور آخری جمعہ ہے، تو اس وظیفے کو مت چھوڑیے گا، لازماً اس وظیفے کو کر لیجئے گا۔ آج کے دن آپ اس کو چاہیں تو ایک دفعہ کر لیں، چاہے تو 2 دفعہ، جتنی دفعہ بھی آپ اس وظیفے کو کرنا چاہیں کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ دوبارہ سال کے بعد دن آنا ہے، تو پھر ہی ہمیں اس وظیفے کو کرنے کا موقع ملے گا۔ اسی لیے اس کو آپ جتنی دفعہ، جتنی مرادوں کے لیے چاہیں تو ایک دفعہ ساری مرادوں کے لیے پڑھ لیں، یا چاہیں تو ہر مراد کے لیے علیحدہ علیحدہ اس وظیفے کو بھی پڑھ سکتے ہیں، اور پھر ہر وظیفے کے بعد آپ نے دعا لازماً اپنے مقصد کو، اپنی حاجت کو، اپنی مراد کو رکھ کے دعا لازماً کرنی ہے۔ تو جتنی دفعہ آپ چاہیں اس وظیفے کو آج کے دن پڑھیے گا، جہاں پہ بھی بیٹھ کے، جس بھی وقت، کہیں پہ بھی آپ اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں، گھر میں، مسجد میں، مدرسے میں، آفس میں، دکان پہ، کہیں پہ بھی آپ اس وظیفے کو بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، مگر پڑھنے سے پہلے آپ نے بالکل سکون اور اطمینان کے ساتھ اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ جب وظیفہ پڑھنے لگے تو بالکل خاموشی کے ساتھ آپ نے درمیان میں نہ تو کسی سے بات کرنی، نہ ہی اٹھنا ہے، اور نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ یہ 1-1.5 منٹ کا وظیفہ ہے، اور اتنا بڑے مقصد ہمارے حل ہو جائیں گے، تو اس کو بالکل توجہ اور دھیان کے ساتھ، خاموشی کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو مکمل کر کے اٹھنا ہے۔ کہیں پہ بھی بیٹھ کر آپ پڑھ رہے ہوں، جتنی دفعہ مرضی آپ پڑھ سکتے ہیں آج کے دن۔ سب سے پہلے آپ نے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان دونوں کو آپ نے ایک مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب آپ نے اعوذ باللہ اور بسم اللہ کو ایک مرتبہ پڑھ لیا، تو اس کے ساتھ ہی آپ نے یا ربنا، یا ربنا، یا ربنا، یا ربنا، اس کو آپ نے 12 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر، اس کو آپ نے سورہ کوثر کو 3 مرتبہ پڑھنا۔ اس کے جب آپ نے 3 مرتبہ سورہ کوثر پڑھ لی، تو اس کے ساتھ ہی آپ نے لا الہ الا ہو والرحمن الرحیم، لا الہ الا ہو والرحمن الرحیم، لا الہ الا ہو والرحمن الرحیم، اس کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب آپ نے یہ 7 مرتبہ پڑھ لیا، تو اس کے ساتھ ہی آپ نے اللہ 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 اللہ، اس کو بھی آپ نے 7 مرتبہ ہی پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ اعوذ باللہ اور بسم اللہ شریف پڑھا، اس کے ساتھ ہی یا ربنا آپ نے 12 مرتبہ پڑھا، اس کے بعد سورہ کوثر 3 مرتبہ پڑھی، اس کے ساتھ ہی آپ نے لا الہ الا ہو والرحمن الرحیم، اس کو 7 مرتبہ پڑھا، اور اس کے ساتھ ہی اللہ، اس کو بھی آپ نے 7 مرتبہ ہی پڑھنا ہے۔ اور اس کے بعد وہی درود پاک پڑھنا ہے جو شروع میں آپ نے درود پاک نہیں پڑھا اس وظیفے سے، اور اب آپ نے 1 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ جو دل چاہے درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر بہتر ہے کہ درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھتے ہیں وہ والا درود پاک پڑھیں، اور پھر دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے اپنے رب کائنات کی بارگاہ میں دعا مانگے۔ جس بھی مراد، جس بھی مقصد کے لیے آپ وظیفہ کر رہے ہیں، اس کے لیے آپ دعا مانگے، انشاءاللہ العزیز رب کائنات آپ کی مدد عطا فرمائے گا، اور دعاؤں میں مجھے لازماً یاد رکھیے گا۔ اور چاہے تو ہر مقصد کے لیے علیحدہ دعا کر لے، چاہے تو سب مقصدوں کے لیے ہی آپ دعا کرتے رہیں ہر دفعہ، تو انشاءاللہ العزیز رب کائنات اپنے پیارے محبوب کے صدقے اپنے حکم سے آپ کی تمام حاجات کو، تمام مرادوں کو پورا عطا فرمائے گا۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔